अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। हम रोज़ा तो रखते हैं लेकिन रमज़ान में बहुत सी छोटी छोटी गलतियां भी कर जाते हैं। हमें समझ ही नहीं आता है कि सहरी कैसे करना है, फजर के बाद क्या करना है, ज़ोहर में और असर में क्या बेहतर है और इफ्तारी के वक्त कैसे बैठना है। ये छोटी छोटी बातें पूरे दिन में बहुत बड़ा फ़र्क बना देती हैं, हमारी नेकियों में बहुत ही ज़्यादा कमी बेशी भी कर देती है। इसीलिए आज मैं सहरी से लेकर के तरावी तक एक मुकम्मल और आसान रूटीन बताने वाला हूँ, जिसे आप बहुत ही आसानी के साथ बगैर मुश्किल के फॉलो कर सकते हैं। बस आप मेरे साथ इसी तरह बने रहें। देखें, रमजान में हम सब सहरी के लिए उठते हैं, लेकिन आज हम उसे बेहतर तरीके से करेंगे, आसान तरीके से करेंगे। सबसे पहले जैसे ही आंख खुले आप सुस्ती ना करें, फौरन ये दुआ पढ़ें, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बअदमा अमातना व इलैहिन नुशूर। अगर आप ये दुआ पढ़ लेते हैं तो आपका दिमाग भी जाग जाता है और आपकी नीयत भी हो जाती है कि मैं इबादत के लिए उठ रहा हूँ। और जैसे ही ये दुआ आप पढ़ते हैं तो आपको ढेर सारी नेकियां भी मिल जाती है ना। कितना आसान नेकियां कमाना। फिर मुंह धो लें, ताज़ा हो जाएं, अब सहरी करें। याद रखने की बात यह है कि सहरी की कोई खास दुआ नहीं है। बिस्मिल्लाह पढ़ करके शुरू करें, आराम आराम से खाएं, जल्दी ना करें। खाना खाने के बाद ये दुआ पढ़ें, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सकाना व जअलना मिनल मुस्लिमीन। फिर उसके बाद एक छोटी सी दुआ करें, या अल्लाह आज का रोजा आसान फरमा दे, मुझे गुनाहों से बचा ले और मेरी इस सहरी को तू कबूल फरमा ले। बस इतना काफी है। अब आजान का वक्त आ जाए तो आजान सुन करके सुस्ती ना करें, फौरन आजान की तैयारी करें। अगर मस्जिद करीब हो तो फौरन निकल जाएं। सबसे पहले सुन्नत अदा करें, उसके बाद फिर जो है फर्ज नमाज अदा करें। फर्ज नमाज अदा करने के बाद वहीं पर बैठ करके थोड़ी देर तस्बीह करें, जो आपको याद हो वो पढ़ लें। अगर आप चाहें तो थोड़ी सी कुरान करीम की तिलावत भी कर सकते हैं, जितना आपसे हो सके। अगर आप 5 मिनट भी कुरान करीम पढ़ लेते हैं तो बस इतना काफी है। फिर अगर आपको काम पर जाना है या फिर आपको नींद पूरी करनी है तो कुरान करीम की तिलावत के बाद आप आराम कर सकते हैं, इसमें कोई मसला नहीं है। रमजान मुश्किल बनाने के लिए नहीं है, रमजान आसानी के साथ मुसलसल करने के लिए है। रमजान में नींद पूरी करना भी जरूरी है ताकि दिन में चिड़चिड़ापन ना हो। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं कि पूरा दिन सोते रहते हैं, ज़ोहर गायब असर गायब। ये ना करे तो ज्यादा बेहतर है। अब बात करते हैं दिन के वक्त की। चाहे आप काम पर हो, दुकान पर हो, घर में हो या कॉलेज में हो, यह काम हर कोई आसानी के साथ कर सकता है। ज़ोहर से पहले काम करते करते बस इन चीजों का ख्याल रखें। अपनी जबान को कंट्रोल में रखें, कोई चुगली नहीं, कोई गिबत नहीं, कोई लड़ाई नहीं, कोई फजूल बहस नहीं। यही सबसे बड़ी इबादत है दिन में। अगर वक्त मिल जाए तो 2 मिनट आंख बंद करके बस इतना कहें, या अल्लाह मेरे इस रोजा को कबूल फरमा ले। कोई ज्यादा लंबी दुआ नहीं। फिर ज़ोहर की अजान हो तो कोशिश करें वक्त पर नमाज अदा करने की। अगर आप मस्जिद जा सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप किसी वजह से मस्जिद नहीं जा सकते हो तो आप जहां पर हैं वहीं पर वक्त पर नमाज अदा कर लें। नमाज के बाद फौरन मोबाइल ना पकड़ें, थोड़ी देर वहीं बैठ करके अपने दिल के अंदर अपने रब का शुक्रिया अदा करें, या अल्लाह आधा दिन आसानी के साथ गुजर गया, इसी तरह पूरा दिन भी गुजार दे। ज़ोहर के बाद अगर आपको मौका मिले तो कुरान करीम की चंद आयात तिलावत करें, या फिर मोबाइल में कोई इस्लामी बयान ही सुन ले। ये भी नहीं हो सकता है तो कम से कम इस्तिग़फ़ार करते रहें, चलते हुए, काम करते हुए, ड्राइविंग करते हुए। इसके बाद असर का टाइम करीब आ जाता है, असर के नमाज से पहले का वक्त। ये वक्त अक्सर बहुत मुश्किल होता है, प्यास भी लगती है, थकन भी होती है, लेकिन असल में यही वक्त सब्र का होता है। इस वक्त अपने आप से कहें, बस थोड़ी देर अपने रब के लिए खुद को रोक लो, और गुस्सा आए तो फौरन खामोश हो जाओ। रमजान में सबसे ज्यादा सवाब सब्र का है। यही दिन का आसान रूटीन है, ना लंबी लिस्ट ना मुश्किल इबादतें, बस वक्त पर नमाज पढ़ना, अपनी जबान पर काबू रखना, थोड़ा कुरान, थोड़ा जिक्र। अगर आपने इतना ही कर लिया तो पूरा दिन आपका बेहतर गुजरेगा। लेकिन इतना काफी नहीं है, अभी असल इम्तिहान बाकी है। अब बात करते हैं असर के बाद से लेकर इशा तक के वक्त की। ये दिन का सबसे हसास वक्त होता है। ये रोजा इख्तिताम के करीब होता है, इसीलिए जिस्म भी बहुत ज्यादा कमजोर होता है। लेकिन यही वो वक्त होता है जब दिल सबसे ज्यादा नर्म होता है। असर के बाद का वक्त दिल को जगाने का वक्त होता है। असर के बाद बैठ करके थोड़ी देर अपने आप से ये सवाल जरूर करें, जो प्यास आपको लग रही है, जो कमजोरी आपको महसूस हो रही है, क्या दुनिया में कुछ लोग ऐसे नहीं है जो इसी हाल में हर रोज रहते हैं? फर्क सिर्फ इतना होता है कि आपको मालूम है कि कुछ मिनट के बाद आपका अफ्तारी हो जाएगा, लेकिन उनको नहीं मालूम है कि रात का खाना मिलेगा कि नहीं। ये सोच आपके दिल को हमेशा के लिए बदल करके रख देता है। इस वक्त आप क्या करें? इस वक्त आप अपने रब का शुक्रिया अदा करें, या अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है कि तूने मुझे अता किया, या अल्लाह जो महरूम है, जिन्हें 2 वक्त की रोटी नसीब नहीं है, उन्हें भी अता फरमा। रमजान सिर्फ इबादत नहीं, रमजान आपको एहसास भी सिखाता है। अब इफ्तारी का वक्त आ गया। यहाँ पर मैं अफसोस के साथ एक बात कहना चाहता हूँ, खास तौर पर अगर आप मस्जिद में इफ्तारी के लिए बैठे हुए हैं तो अपने आप को जरूर देखिए। क्या हम इफ्तारी शुरू होते ही जल्दी में सब कुछ समेटने की कोशिश में लगे रहते हैं? क्या हम देखते हैं कि हमारे बराबर में जो इंसान बैठा हुआ है वो भी दिन भर भूखा था? इफ्तारी कोई मुकाबिला नहीं है, इफ्तारी शुक्र का लम्हा होता है।
ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اعتدال، نرمی اور دوسروں کا خیال سکھایا ہے۔ ایک ضروری بات، افطاری کے وقت کیا پڑھیں؟ صحیح طریقہ یہی ہے کہ بسم اللہ پڑھ کر کے آپ افطاری شروع کریں، اس کے بعد یہ دعا پڑھیں، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر انشاءاللہ۔ آرام سے آہستہ آہستہ کھائیں، اپنے برابر شخص جو بیٹھا ہوا ہے ان کا بھی خیال رکھیں، اگر زیادہ ہو تو پھر بانٹ دیں، اگر کم ہو تو صبر کریں، یہی اصل اخلاق ہے۔ اب میں ایک بہت ہی اہم بات کرنے جا رہا ہوں، ذرا غور سے سننا۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو پورا دن صبر کرتے ہیں لیکن مغرب کے نماز کے فوراً بعد ہی وہی پرانی عادتیں شروع کر دیتے ہیں، تمباکو، سگریٹ، گٹکا، فضول باتیں۔ ذرا سوچیں اگر مغرب کے بعد سب کچھ ویسا ہی ہو گیا جیسے رمضان کے پہلے تھا تو روزے نے کیا بدلا؟ روزہ ہمیں کنٹرول سکھانے کے لیے آتا ہے، روزہ ہمیں ان غلط چیزوں کو روکنے کے لیے آتا ہے۔ اگر ایک انسان پورا دن ان چیزوں کے بنا رہ سکتا ہے تو کیا مغرب کے بعد بھی وہ ان چیزوں کے بنا نہیں رہ سکتا ہے؟ رہ سکتا ہے۔ مغرب سے عشاء تک سکون کا وقت ہوتا ہے، یہ وقت گھر والوں کا وقت ہوتا ہے۔ اپنے گھر والوں کے ساتھ بیٹھے، ان کے ساتھ نرمی سے بات کریں، اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھیں، اپنے ماں باپ کا حال پوچھیں، اگر ممکن ہو تو قرآن کریم کی تلاوت کریں یا موبائل میں کوئی اسلامی بیان ہی سن لیں، اور سب سے اہم چیز اپنی زبان کو صاف رکھیں، کیونکہ روزہ صرف بھوک کا نہیں اخلاق کا بھی ہوتا ہے۔ اور ایک بات یاد رکھیں، عصر کے بعد سے لے کر عشاء تک کا وقت آپ کا کردار بتاتا ہے، آپ کا روزہ صرف بھوک تھا یا تربیت بھی۔ اس وقت اگر آپ کا دل نرم ہے، آپ کا زبان صاف ہے، آپ کا اخلاق بہتر ہے تو سمجھ لیں کہ آپ پر روزہ اثر کر رہا ہے۔ اب بات کرتے ہیں عشاء کی بات کی، جس پر بات کرنا بہت ضروری ہے، آپ بھی بہت ہی غور سے سنیں کیونکہ بہت ہی کام کی چیز ہے۔ سب سے پہلے عشاء کی نماز وقت پر ادا کریں، اس میں کوئی بھی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے۔ اب آتے ہیں تراویح کی طرف۔ رمضان میں تراویح کی بہت بڑی فضیلت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه۔ جس نے ایمان کی حالت میں ثواب کی نیت سے رمضان میں قیام کیا یعنی تراویح پڑھی، اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اسی لیے اگر آپ تراویح پڑھ سکتے ہیں تو ضرور پڑھیں، یہ رمضان کا خاص تحفہ ہے۔ لیکن یہاں پر ایک بات سمجھنے کی بہت ضرورت ہے، اگر آپ جاب کرتے ہیں، سیکنڈ ٹائم آپ کی ڈیوٹی ہے یا واقعی کسی وجہ سے آپ تراویح نہیں پڑھ پاتے ہیں تو آپ کو غمگین ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ یہ نہ سوچیں کہ آپ کا روزہ برباد ہو گیا، اللہ رب العالمین آپ سے ناراض ہو گیا۔ تراویح سنت ہے، روزہ فرض ہے۔ اگر آپ تراویح پڑھتے ہیں تو آپ کو اضافی ثواب ملے گا، ایکسٹرا آپ کو نیکیاں ملیں گی۔ لیکن اگر آپ کسی وجہ سے تراویح نہیں پڑھ پاتے ہیں تو آپ کا روزہ بالکل درست ہے، آپ کا روزہ اللہ رب العالمین قبول فرمائے گا انشاءاللہ۔ بس نیت صاف رہے کہ جان بوجھ کر آپ تراویح نہیں چھوڑیں گے۔ اب ایک اور چیز سمجھنے کی ضرورت ہے، کچھ لوگ کیا کرتے ہیں، تراویح کے بعد بازاروں میں گھومنا، دوستوں کے ساتھ لمبی گپ شپ، چائے پر چائے، رات 1-2 بجے تک بنا کسی کام کے جاگتے رہنا۔ اور کچھ لوگ کیا کرتے ہیں، دیر رات تک جاگتے ہیں اور سحری کھا کر کے سو جاتے ہیں اور فجر کی نماز بہت ہی مشکل سے ادا کرتے ہیں، یہ بالکل بھی درست طریقہ نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کے بعد فضول باتیں پسند نہیں فرماتے تھے اور جلد آرام کرتے تھے۔ رات کو بلا ضرورت جاگنا اگلے دن کی عبادت کو کمزور کر دیتا ہے۔ اب آتے ہیں کچھ ضروری بات جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر فرمایا ہے، فَإِنَّ فِي السُّحُورِ بَرَكَةً، سحری کیا کرو کیونکہ سحری میں برکت ہے۔ ایک اور حدیث کے اندر آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تزال امتی بخیر ما عجل الافطار واخر السحور، میری امت تب تک خیریت سے رہے گی جب تک وہ افطاری جلدی کرتے رہے گی اور سحری میں تاخیر کرتے رہے گی، یعنی سحری رات کے آخری حصے میں کرنا یہ سنت کے زیادہ قریب ہے۔ اب آخری بات جو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، رمضان کا مطلب یہ نہیں ہے کہ راتیں بازار میں گزریں اور پورا دن نیند میں۔ رمضان کا مطلب ہے نظم و ضبط، یعنی ٹائم ٹیبل کا ایک بہترین شیڈول ہونا۔ اگر آپ نماز وقت پر ادا کر رہے ہیں، تراویح اخلاص کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، رات میں مناسب آرام بھی لے رہے ہیں، دن میں آپ توبہ استغفار بھی کر رہے ہیں اور اپنی زبان پر قابو بھی رکھ رہے ہیں، تو سمجھ لیجئے کہ آپ کا رمضان ترتیب سے چل رہا ہے، آپ صحیح ڈائریکشن میں جا رہے ہیں اور انشاءاللہ آپ کا روزہ اللہ رب العالمین قبول فرمائے گا۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے ذرا بھی فائدہ پہنچا ہو تو کمنٹ کے اندر ضرور بتائیں، اس ویڈیو کو لائک کر کے ضرور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کے روزہ کو قبول فرمائے، آمین۔ آپ بھی کمنٹ کے اندر آمین ضرور لکھ کر کے جائیں۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے یاد رکھیں میں ہوں ذکا اللہ اور آپ دیکھ رہے تھے ذکا ان لائٹ ٹی وی۔